दोस्तों जय हिंद। हम ड्राइवर हैं, ड्राइवरी करते हैं, ड्राइवरी का लाइसेंस बनाया हुआ है। शुरू से इंसान को हर काम अच्छा लगता है, शौक है जो मैंने ये काम करना है। जब उस काम के लिए इंसान एक सफर तय करता है, एक स्टेट छोड़कर दूसरी स्टेट में जाता है, अपने घर से निकलकर दूसरे घर में जब जाता है, तो तब इंसान को मालूम पड़ता है कि हमारे घर में और दूसरे घर में कितना फर्क है। यही हाल ड्राइवरों का है। अगर अपनी स्टेट छोड़कर दूसरी स्टेट में जाएंगे, तीसरी में जाएंगे, चौथी में जाएंगे, पांचवी में जाएंगे, तो फिर इंसान को, उस ड्राइवर को एक एहसास शुरू हो जाता है कि हमारे ऊपर ये दुनिया क्यों अत्याचार कर रही है, किस लिए ड्राइवरों को मार रही है, किस लिए ड्राइवरों को लूट रहे हैं। इसके ऊपर सब दुनिया जानती है, बच्चा बच्चा जानता है, हर शहर हर ग्राम जानता है, हर स्टेट जानती है कि ड्राइवरों की एकता नहीं है। दोस्तों, ड्राइवर जब भी मार खाता है अपनी एकता की वजह से मार खा रहा है। अगर ड्राइवर के साथ में खड़ा नहीं होता तो लोगों के अंदर इतना जहर पैदा हो गया है, इतना जहर पैदा हुआ, इतनी लोगों के अंदर इंसानियत मर चुकी है जिसका कोई हिसाब नहीं है। अगर छोटा सा भी पत्थर तुम्हारे टायर के नीचे आ जाएगा ना, वो टायर से निकलकर किसी मोटरसाइकिल में, किसी कार में ना लग जाएगा, तो मेरे भाई तुम्हारे को मारने को शुरू हो जाएंगे वो लोग। कि लोगों के अंदर इंसानियत मर चुकी है, जहर पैदा हो गया लोगों के अंदर। जहां खून था ना, शरीर के अंदर खून, आज वो खून नहीं रह गया। आज खून रह गया एक पानी, एक बनावटी खून पैदा हो गया, एक नशे का खून पैदा हो गया। कि इंसान ड्राइवरों के लिए इतनी गिरी हुई सोच सोचता है कि जो ड्राइवर तुम्हारी हर चीज लेके दिन रात तुम्हारे घरों तक पहुंचता है, बिजनेस तुम्हारी चलाता है, पढ़ाई तुम्हारी चलाता है, देश विदेश तक तुमको घुमाता है ड्राइवर, हर स्टेट में आपको घुमाता है, हर कंपनी में ड्राइवर लेके जाता है, फल फ्रूट ड्राइवर लेके आता है। भाई क्या नहीं ड्राइवर देश के लिए करता है। फिर ड्राइवर के ऊपर अत्याचार क्यों है? कोई जज वकील बनता है, वो कहां से वो पैदा होता है तो जज वकील नहीं बन जाता, उसका भी एक रास्ता बनता है। एक ड्राइवर उसको लेके जाता है, पढ़ाता है, लिखाता है, फिर वापस लेता है, फिर ले जाता है, फिर वापस लेता है। वही ड्राइवर, वही लोग फिर जब ड्राइवर को उठ के गालियां देंगे, रोड पे चलते हैं, एक वकील, जिस वकील को हम बोलते हैं ये वकील है, वो वकील मैंने ड्राइवर से लड़ाई करता देखा और ड्राइवर से पत्थर उठा के उसका कांच तोड़ता देखा गाड़ी का। हमारे भारत देश में सबसे ज्यादा तरक्की किया है कि गाड़ियों का कांच तोड़ना। जिसकी हिम्मत नहीं है, जिसको खाना नहीं आता खाना, वो भी साला उठ गया ना आगे गाड़ी का कांच तोड़ता है। या जो साइड वाला कांच तोड़ता था, या तो फ्रंट वाला कांच तोड़ देता है। तो मेरी गुजारिश है सब ड्राइवर भाइयों से कि मेरे भाई, जब तक आप अपनी एकता नहीं दिखाते तब तक हम ऐसे हर जगह में मार खाते रहेंगे, हर जगह में लूटते रहेंगे हम। क्योंकि हर एक का एकता हो गया, लेकिन ड्राइवर का एकता कभी जिंदगी में नहीं हो सकता। हमारा ऑल ड्राइवर कल्याण संघ भारत यही कहता है, हर स्टेट में हर जगह में चरला चरला कर कहता है कि मेरे भाई एक हो जाओ, एक हो जाओ। लेकिन क्या मालूम आप लोग कौन सी नींद सो रहे हैं, कौन से कम्बल ओढ़ के सो रहे हैं जिसमें आपको जाग नहीं आती। कम से कम बर्फ वाला पानी डालिए, आप बर्फ का पानी अपने शरीर के अंदर डालो। जो आपने सुस्ती रखी हुई है ना, ये सुस्ती निकालो। साला 2 पैसे का आदमी होता है, वो भी ड्राइवर को गाली दे के निकल जाता है। अफसोस, मन तो बड़ा करता है, पर क्या करें, हमारे पास ये गाड़ियां हैं, हम इस गाड़ियों को छोड़ के लोगों की तरह भाग नहीं सकते। ठीक, हमारे पास करोड़ों का माल होता है, लाखों की गाड़ियां होती है, हम रोड पे छोड़ के लोगों की तरह भागने होता है। जहां एक ड्राइवर से कोई गलती हो जाती है तो हजारों लोग
اس کے اوپر آ کے اس ڈرائیور کو مارتے ہیں. لیکن ایک آدمی کے اندر انسانیت نہیں ہوتا کہ اس کو چھڑائیں. یار غلطی کس کی ہے پہلے اس غلطی کو پکڑو. نہیں پکڑیں گے, جس کو ایک مارتا آئے گا اس کو دوسرے میں مارتا آئے گا. اور جس کا نقصان ہوگا, سب سے بڑی بات ہے, جس کا نقصان ہوگا وہ نہیں بولے گا. اور ادھر ادھر کے جو چلنے والے انسان ہوتے ہیں نا, وہ ڈرائیور کا نقصان کر کے ڈرائیور کو مار کے کانچ توڑ کے وہ چلے جاتے ہیں, جن کا کوئی اس آدمی سے رابطہ نہیں ہوتا. چلتے ٹورتے روڈوں پہ جو عام انسان ہوتا ہے وہ ڈرائیور کو مار کے اور کانچ توڑ کے چلا جاتا ہے. سب سے بڑی چیز یہ ہے. اور سامنے پولیس والے دیکھتے رہتے ہیں. پولیس کو جب مایا چاہیے تب آ جاتے ہیں, جب ڈرائیور کے اوپر کوئی اتیاچار ہوتے تھا پولیس والے اور سرکار نہیں بولتی. اس کے اوپر ایک قانون بننا چاہیے. جب تک ہمارے دیش میں ایسا کوئی قانون نہیں بنتا تب تک ہمارا دیش میں یہ سسٹم نہیں ہوتا. تو آنے والا وقت میں یاد رکھنا, آپ کوئی ڈرائیور بنے گا نہیں. اگر یہ حال رہے گا نا, کوئی نیا والا ڈرائیور بنے گا نہیں. آپ کا ایسا برا حال ہوگا کہ زندگی میں آپ سوچیں گے. لاک ڈاؤن کا حساب دیکھ لینا. آپ نے جو لاک ڈاؤن میں حساب لگایا تھا, آدھی گاڑیاں چل رہی تھی, آدھی رکی ہوئی تھی, تو لوگوں کا جینا حرام ہو گیا تھا. کچرا روڈ سے اٹھا کے کھاتے تھے لوگ. ایک یہی ڈرائیور تھا, اپنی جان کو نہیں تھا دیکھتا, دن رات آپ کے لیے کام کر رہا تھا. چاہے وہ ایمبولینس والا ہے, چاہے ٹرک والا ہے, چاہے بس والا ہے, چاہے ٹیکسی والا ہے. لیکن ڈرائیور کے اوپر اتیاچار کر رہا ہے, ڈرائیور کو مار رہا ہے. میں تو ایسا ڈرائیور کو کبھی ڈرائیور مانتا ہی نہیں, اور نہ کبھی مانوں گا. جو ایسا ڈرائیور ہوتا ہے وہ ڈرائیور نہیں ہوتا, وہ ایک حجام ہوتا ہے. وہ ایک ذلیل کٹیا قسم کا آدمی ہے جو ڈرائیور کے اوپر لڑائی کرتا ہے. جو ڈرائیور ہوتا ہے نا, وہ ڈرائیور کی ہیلپ کرتا ہے. کوئی بھی دقت ہو جائے, کوئی کسی کوپڑی میں کسی راستے میں مصیبت ہو جائے, وہ ڈرائیور اس کی ہیلپ کرتا ہے, چاہے کچھ بھی اس سے ہیلپ ہو. لیکن ایسے ڈرائیور ہیں ہمارے کچھ دیش کے اندر جو بالکل گردار ڈرائیور ہیں. وہ ڈرائیور نہیں ہوتے, وہ ایک ویسے ایک روڈ کے اوپر ایک اپنا دکا سائی کے لیے نکلتے ہیں. اس کو کسی سے مطلب نہیں ہوتا. اور میں سب ڈرائیور بھائیوں سے یہی کہنا چاہتا ہوں, میرے بھائی میں ہاتھ چھوڑ کر گزارش کرتا ہوں کہ اپنی ایکتا ضرور بڑھائیں. ایکتا بنانے سے کچھ کام نہیں ہونے والا. نہ تو کوئی سرکار سننے والی, نہ تو کوئی پبلک سننے والی. ہر جگہ میں مارے جا رہے ہیں تو ڈرائیور مارے جا رہے ہیں. ڈرائیور سے بنا کچھ نہیں ہوتا. دیش بند ہوتا ہے تو ڈرائیور مارے جاتا ہے. ٹھیک ہے, اگر کسی کو کوئی ایسا کوئی سسٹم ہوتا ہے تو ڈرائیور مارے جاتا ہے. روڈ پہ آؤ, ناکا لگاؤ, روڈ بند کرو, ڈرائیور کو مارو, کانچ توڑو. پر ڈرائیور کا کیا قصور ہوتا ہے اس میں سرکار بھی دیکھتی ہے, عام جنتا دیکھتی ہے. تو میں گزارش کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کر سب بھائیوں سے کہ میرے بھائی تھوڑا دھیان دیں. جے ہند, جے بھارت. آل ڈرائیور کلن سنگھ بھارت زندہ باد, زندہ باد.